सबसे पहले आपको बताएं कि मार्का हक में तारीखी फतह पर मुल्क भर में कल यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान किया गया है। दिन का आगाज मसाजिद में कुरान खानी और खुसूसी दुआओं से किया जाएगा। इस्लामाबाद में 31 सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी भी दी जाएगी। इससे मुतालिक मजीद मालूमात हासिल करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश ने हमें ज्वाइन किया। अदील, एक तो कल क्या क्या सेरेमनीज होंगी उसकी डिटेल्स भी बता दें। दूसरा ये कि कितना ये इम्पोर्टेंट है मोराल को बूस्ट करने के लिए हमारी उन फोर्सेज का जिन्होंने हमारे लिए इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। देखिए जी, खुशी का मौका है, शुक्र का मौका है और इसके लिए अब 16 मई का जो दिन है ये कौमी सतह पर यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान है। और अचीवमेंट इतनी बड़ी है, खित्ते में नहीं दुनिया में, और इतना बड़ा कारनामा जो फोर्सेस ने अंजाम दिया और कौम का सर फखर से बुलंद किया है। तो इसलिए अब इस यौम तशक्कुर के मौके पे दिन का आगाज मस्जिदों में कुरान खानी से, खसूसी दुआओं से होगा। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 जबकि सूबाई दारुल हुकूमत में 21 तोपों की इस्लामी दी जाएगी। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पे गार्ड्स की तब्दीली की तकारीब का इनकाद किया जाएगा। परचम कुशाई की तकरीबात होंगी, वफाकी दारुल हुकूमत में भी होंगी, सूबाई दारुल हुकूमत में भी होंगी। मुल्क भर में यादगार शोहदा पर फूल रखे जाएंगे, दुआया तकारीब मुनक्कद की जाएंगी और ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस के शोहदा को खिराजे अकीदत पेश करने के लिए उनके लवाहिकीन से खसूसी मुलाकातें भी अस्करी और सियासी क़यादत करेगी। और यौम तशक्कुर की नुमायत जो तकरीब है कल रात पाकिस्तान मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद में होगी और तकरीब में तमाम मकातब फिक्र से आम शख्सियात इसमें शिरकत करेंगी। ये बहुत जरूरी है कि एक्नॉलेज किया जाए उस रोल को जो हमारी फोर्सेज ने हमारे लिए प्ले किया है। अदील वड़ाइश, बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलात बताई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कामरा एयरबेस का दौरा, मार्के हक में भारतीय तैयारों को तबाह करने वाले शहीनों से मुलाकात। एलामिया के मुताबिक वफाकी वुज़रा इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, अता तारर भी मौजूद थे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर भी हमरा थे। पाकिस्तान के भारतीय वज़ीर दिफा के बयान की शदीद मुज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान भारत के वज़ीर दिफा के बयान की मुज़म्मत करता है और भारतीय वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतालिक बयान दिया था। भारतीय वज़ीर दिफा का बयान गैर जिम्मेदाराना है, ये कहा गया तर्जुमान की जानिब से। भारतीय वज़ीर दिफा की बातों से आलमी एजेंसी IAEA की जिम्मेदारियों से ला इल्मी जाहिर होती है, ये भी कहा गया है तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से। और शदीद अल्फाज में उन्होंने मुसम्मत की भारतीय वज़ीर दिफा के उस बयान की जो कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतालिक था। कामयाब ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस पर सेनेट में करारदाद मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर हो गई। करारदाद वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार ने पेश की। करारदाद में भारत को मुंह तोड़ जवाब पर पाक फौज को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया गया। पाकिस्तान का इलाकाई और आलमी अमन के मुकम्मल आज़म का यादा, मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कतर का दौरा मुकम्मल करके मुत्तहिदा अरब अमारात पहुंच गए। सदर यूएई ने अमरीकी सदर का वालिहाना इस्तकबाल किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दौरा मशरिक़ वस्ता का आगाज सऊदी अरब से किया। वो 13 मई को सऊदी अरब पहुंचे थे, जहां दोनों ममालिक के दरमियान अहम दिफाही इक़्तिसादी मुआहिदों पर दस्तखत किए गए थे, जबकि सऊदी खलाई एजेंसी और नासा के दरमियान मुआहिदे पर भी दस्तखत हुए थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर यौम तशक्कुर के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं। थी हम अपने शोहदा को याद करेंगे, अल्लाह ताला की बारगाह में सदा शुक्र बजा लाएंगे, सरों को झुकाएंगे और ये नेमत पाकिस्तान की अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई। हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जिस बहादुरी दलेरी से इसका दिफा किया और अल्लाह ताला ने हमें एक फ़तह से हमकिनार किया, उस पर पूरी कौम कल अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा रेज़ होगी। तो कल सुबह फजर के बाद दुआओं का सिलसिला शुरू होगा। जुम्मे के इज्तिमात के बाद शुक्राने के नफल अदा किए जाएंगे। जुम्मे के इज्तिमात में मुल्क कौम के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए दुआ की जाएगी और कल का दिन परचम कुशाई होगी मुख्तलिफ मकामात में पूरे मुल्क के अंदर। और इसके अलावा जो यादगार शोहदा हैं उन पर फूल रखे जाएंगे, हाज़री दी जाएगी शोहदा की कब्रों पर और उनको खिराज अकीदत पेश किया जाएगा। कल के दिन मज़ार कायद पर, मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की चेंजिंग की सेरेमनीज भी होंगी और इसके साथ साथ कल दिन का आगाज़ तोपों की सलामी से किया जाएगा। तो ये कल का दिन जो है यौम तशक्कुर के तौर पे पूरे मुल्क में अकीदत के साथ और एहतराम के साथ मनाया जाएगा।
اور ہم سب مل کے بطور پاکستانی قوم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے جو اس قوم کی عزت وقار میں اضافہ کیا، اور کل ایک مرکزی تقریب اسلام آباد میں منعقد ہوگی جس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور سروسز چیفز اس میں شرکت کریں گے۔ سپاہی سالار جنرل سید عاصم منیر، ایئر چیف مارشل ظہیر الدین بابر، نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف اور تمام جو ہے ہمارے وفاقی وزراء اس میں شریک ہوں گے، اور کل یوم تشکر کی مرکزی تقریب میں اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کریں گے اور قوم کو ایک یکجہتی کا پیغام دیں گے۔ تو میں پاکستانی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں پر پاکستان کا جھنڈا لہرائیں، اور شام کی مغرب کی نماز کے بعد چراغاں کریں، دیے جلائیں اور اظہار یکجہتی کریں، نہ صرف اس ملک کی افواج کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ، بلکہ یہ پاکستانی قوم کی فتح ہے اور پاکستانی قوم کی اتحاد اتفاق کی فتح ہے، اس کو بھی سیلیبریٹ کریں، اور پاکستانی پرچم ہر جگہ پر آویزہ انشاءاللہ تعالیٰ نظر آئے گا۔ اور یہ یوم تشکر کل اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہوئے پوری قوم بہت عقیدت اور احترام سے منائے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ تارڑ کا پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے یوم تشکر کے حوالے سے اہم گفتگو۔ اطلاعات عطاء اللہ تارڑ گفتگو کر رہے تھے جو تھی یوم تشکر کے حوالے سے، اور انہوں نے کل سے متعلق جو شیڈیول ہے اس کا اناؤنس کیا۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی تقریب میں سول اور عسکری ملٹری شپ جو ہے ملٹری لیڈرشپ وہ اکٹھی ہوگی اور اس طرح سے سیلیبریٹ کیا جائے گا اس دن کو، اس شاندار فتح کو جو پاکستان کی فورسز نے پاکستان کو دلائی ہے اگینسٹ انڈیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف یہ کہتی ہیں کہ بہادر افواج نے دشمن کو دھول چٹا دی، یہ صرف سرحدوں کی جنگ نہیں، نظریات اور جذبے کی جنگ تھی۔ قوم نے فوج پاکستان کے سپورٹ میں اپنا حصہ ڈالا، مجھے پوری قوم پر فخر ہے۔ اب نفرت کی سیاست ختم ہوئی ہے تو ملک ترقی کر رہا ہے۔ آپریشن بنیاد مرسوس میں اللہ کی مدد آئی، اللہ کی مدد بدنیتوں پر نہیں آتی۔ پچھلے سالوں میں یہاں ایک نااہل حکومت تھی، بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا۔ ہماری پوری قوم نے، چاہے وہ بزرگ ہوں، نوجوان ہوں، خواتین ہوں، بچے ہوں، ملک کی سلامتی میں اپنا حصہ ڈالا۔ افواج پاکستان کی جو سپورٹ تھی اس میں انہوں نے اپنا حصہ ڈالا۔ مجھے اس قوم پر بہت فخر ہے۔ اب نفرت کی سیاست ختم ہوئی ہے تو آپ دیکھو کہ ملک کتنا ترقی کر رہا ہے۔ بنیان المرصوص میں اللہ تعالیٰ کی مدد آئی ہے۔ اس ملک نے جس طرح دشمن کو دھول چٹائی، یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا۔ اور میرے بھائیوں بزرگوں، اللہ تعالیٰ کی مدد کبھی بھی بدنیت لوگوں پہ نہیں آتی۔ یہ صرف سرحدوں کی جنگ نہیں تھی، یہ نظریات کی جنگ تھی، یہ جذبوں کی جنگ تھی جس میں پاکستان نے سب کو پچھاڑ دیا الحمدللہ۔ پچھلے کئی سال کیونکہ نااہل حکومت تھی یہاں پر، تو جتنے بجلی کے بلوں میں جو ہوش ربا اضافہ ہوا، انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ آپ کو بجلی کے بل بھی کم آئیں گے۔ مودی کے پہلگام فالس فلیگ آپریشن پر سابق بھارتی فوجی کے دھماکہ خیز انکشافات۔ جاری پہلگام حملے کے ناقابل تردید شواہد منظر عام پر مودی پر تنقیدی وار۔ سابق بھارتی فوج کے اہلکار نے مودی کے فالس فلیگ ڈراموں سے پردہ اٹھا دیا۔ سابق بھارتی فوجی نے انکشاف کیا کہ 18 سال بھارتی فوج میں خدمات انجام دی، پہلگام میں بھی تعینات رہا۔ پہلگام میں آرمی، CRPF اور BSF کی 3 چیک پوسٹیں ہوئی تھی۔ بغیر انویسٹیگیشن داخل ناممکن تھا، فوجی بھی تلاشی کے بغیر داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ امت شاہ نے 1 ہفتہ قبل اچانک دورے کے بعد تمام چیک پوسٹ ختم کرنے کا حکم دیا۔ محض 1 ہفتے کے بعد پہلگام حملہ ہو گیا۔ براہ راست لیے چلیں گے آپ کو، سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے اور امل ولی خان اظہار خیال کر رہے ہیں۔ مبارکباد اول تو تمام پاکستانی قوم اور اس کے بعد حکومت اور حکومت کے سربراہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ان کی کابینہ اور پاکستان کے دفاعی ادارے، پاکستان کے فارن آفس، پاکستان کی میڈیا آؤٹلیٹس، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 9 دنہ جو جنگ تھی وہ ہر سطح پہ، صحافتی سطح پہ ہو، فورن روابط کی سطح پہ ہو، جنگ کی سطح پہ ہو، دفاع کی سطح پہ ہو یا حملے کی سطح پہ ہو،
پاکستان ہر شعبے میں جیتی ہے اور میں تمام تر لوگوں کو اس جیت پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. پاکستان کی دفاع، پاکستان کا وجود الحمدللہ محفوظ ہے.